बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिलाखिर अरब अमारात पहले ढके छुपे अल्फाज में और अब खुलकर ईरान की मुखालफत में सामने आ गया। ईरान पर हमला करने और अमरीकी फोर्सेस के साथ स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ को खुलवाने और ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी की मुखालफत कर रही है, जिसके बाद नाज़रीन ईरान की जानिब से अरब अमारात की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को निशाने पर ले लिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है, मामलात बड़ा खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। एक तरफ तो पाकिस्तान और दोस्त ममालिक कोशिश करें कि किसी तरीके से ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी हो जाए और मामलात बेहतरी की जानिब बढ़े, लेकिन नाज़रीन दूसरी तरफ इसराइल समेत जो अरब ममालिक हैं वो इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। मजमूई तौर पे खुलकर जो मुखालफत की है वो अरब अमारात की जानिब से की गई है। अरब अमारात ने कहा जी कि जब तक ईरान के खतरे को ख़त्म नहीं किया जाता ये हमारे मुस्तकबिल के लिए बड़ा खतरा है, और साथ ही साथ अरब अमारात ने कहा कि हम जो है ये स्ट्रीट ऑफ होर्मुज़ को खुलवाने के लिए अमेरिका के साथ ग्राउंड ऑपरेशन जो है वो करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो भी मामलात चल रहे हैं, ख़ास तौर पे ये जो अहम तरीन जजीरे हैं जिसमें अबू मूसा है और इसके बाद लोअर एंड ग्रेटर तनब है, ये तीन बड़े जजीरे हैं जिनके ऊपर ईरान का कंट्रोल है और अरब अमारात के साथ उनके डिस्प्यूट है इस मामले में। तो अब अमेरिका को उन्होंने कहा जी कि हमें ये जजीरे भी लेके दें और उसके बाद खार्ग जजीरा जो है उसके ऊपर भी कब्जा करें, तो वहां पे भी आपका कंट्रोल हो जाएगा, अमेरिका को ये कहा जा रहा है। और अब अहमद अल उतैबा जो कि इनके वजीर हैं, उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि जो ईरान है उसके खतरे को ख़त्म किए बगैर ये जंग ख़त्म नहीं होनी चाहिए। नाज़रीन, दूसरे लफ्ज़ों में अब जो ममालिक जिनको बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी कि ये देखें हमला जो है वो अमेरिका और इसराइल कर रहे हैं और ईरान जो है ये अरब मुल्कों के ऊपर अटैक कर रहे हैं, तो अरब मुल्क जो है उन्होंने जो है वो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की ऑफर किए। अब जो अरब अमारात है इसने अमेरिका को कहा जी कि हम 1.4 ट्रिलियन डॉलर अमेरिका में सरमायाकारी करेंगे, यानी दूसरे लफ्जों में ये कह दी कि ये जंग जो है इसकी सारी कीमत हम अदा करेंगे, आप सिर्फ ये करें कि ईरान का जो खतरा है इसको खत्म कर दें, ईरान को रास्ते से हटा दें, मशरिक वस्ता में से कमजोर कर दें। और इस सिलसिले में अब उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर कहा गया जी कि हम इस जंग में अमेरिका के साथ खड़े हैं और अमेरिका का भरपूर साथ देंगे। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या अरब अमारात को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि अगर जो मशरिक़ वस्ता के अंदर अमेरिका के 13 फौजी अड्डे जहां पर पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरीज तक, थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरीज तक जो है वो डिप्लॉय की गई थी, अगर वहां पे अमेरिका उनकी हिफाजत नहीं कर सका तो क्या ईरानी मिसाइल जो हैं वो अरब अमारात की बुलंदो बांग बिल्डिंग्स जो हैं इनको तबाह नहीं कर सकते? तो नाज़रीन, बिल्कुल उसके छोटे छोटे ट्रेलर भी ईरान ने एमिरेट्स को दिखाए हैं और उन्हें बताया है कि हमारा चूंकि आपके साथ झगड़ा नहीं है, हम अमरीकी मुफादात के ऊपर हमले कर रहे हैं और अमरीका के जो अड्डे हैं उनको हम निशाना बना रहे हैं, लेकिन अगर आप दरमियान में आएंगे, अगर आप ईरान के ऊपर हमला करेंगे तो फिर ईरान उसका जवाब भी देगा। अभी रिसेंटली इन्होंने जो ऐलान किया है, ईरान ने उन्होंने कहा जी कि अगर इनकी जो फोर्सेज हैं वो ईरान के अंदर दाखिल हुई, अमरीकी फोर्सेस दाखिल हुई, ईरान के अंदर ग्राउंड ऑपरेशन शुरू हुआ, तो हम अरब अमारात को और उसके बाद बहरीन को उनके साहिली इलाकों को कब्जे में ले लेंगे। और नाज़रीन, ये कब्जा जो है वो साहिली इलाकों तक नहीं रहेगा बल्कि ये मामलात आगे तक जाएंगे, क्योंकि इसकी तैयारियां जो हैं वो काफ़ी टाइम से इन्होंने कर रखी हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अरब अमारात जो है यूँ समझ लीजिए कि खुदकुशी का उसने फैसला किया है कि जब आपका मुल्क टूरिज्म पे चलता है, जब आपके मामलात जो हैं वो ईरान जो है ख़राब नहीं करना चाहता, वो नहीं चाहता कि आपके साथ मामलात ख़राब हों, तो आप जब खुल्लम खुल्ला अमरीका और इसराइल की हमायत करके इस जंग में दाखिल होंगे तो डेफिनेटली जब मिसाइल ये बुर्ज खलीफा से टकराएंगे या जो बुर्जुल अरब है उसको निशाना बनाएंगे तो फिर वावेला और मजलूमियत का जो ढोंग है वो नहीं चलेगा। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान ने वार्न कर दिया है इन तमाम ममालिक, क्योंकि
ایران کو پتا ہے کہ یہ ابو موسیٰ جزیرہ ہے یا پھر لوور اور گریٹر تنب ہے، اس کے اوپر اگر اٹیک کی بات ہو رہی ہے تو یہ عرب امارات کی جانب سے کی جا رہی، عرب امارات کی جانب سے فنانس کیا جا رہا ہے اس جنگ کو، خاص طور پہ ان جزیروں کے اوپر حملہ کر کے قبضہ کرنے کے لیے۔ تو ایران نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ ہم ان کے اوپر اٹیک بھی کریں گے اور قبضہ کریں گے ہم ان کے دارالحکومت پہ، اور پھر جو ہے وہاں سے ہم امریکی باقیات کو ختم کریں گے۔ تو یہ ناظرین بہت خوفناک صورتحال بن چکی ہے۔ آہستہ آہستہ شاید دوسرے ممالک جو ہیں وہ بھی اس کی جو ہے وہ تصدیق کر دیں کہ وہ بھی شامل ہیں۔ رائٹرز اور وال سٹریٹ جرنلز کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ عرب امارات باقاعدہ طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے یہ ختم نہیں ہونی چاہیے اور کوئی مذاکرات اور بات چیت نہیں ہونی چاہیے جب تک کہ ایران کو ہمیشہ کے لیے تباہ و برباد نہ کر دیا جائے۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو غزہ کے اندر بھی حملے ہوتے رہے ہیں، جو غزہ کے اندر تباہی ہوتی رہی ہے، وہ انہی عربوں کی غداری، انہی عربوں کی ملی بھگت سے ہوتی رہی ہے۔ اگر یہ وہاں پہ بھی انہوں نے کہا جی کہ ایران سپورٹ کر رہا ہے ان کو، تو ان کو کمزور کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو اب اگر ایران نے اسٹریٹ آف ہورمز کو بند کیا ہے، اگر ایران جو ہے وہ عمان کے ساتھ، کیونکہ عمان کا ایریا اسٹریٹ آف ہورمز کے ساتھ لگتا ہے، صرف ایران کے ساتھ نہیں لگتا، اور ایران عمان کے ساتھ مل کے یہاں پہ جو ٹول پلازا بنانا چاہتا ہے کہ یہاں سے گزرنے والے تمام بحری جہازوں سے عمان کے ساتھ مل کے یہ ٹیکس لیں، تو یہ ایک جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ انڈرسٹوڈ سی چیز نظر آتی ہے۔ لیکن جس طریقے سے اس وقت عرب ملکوں کی جانب سے ری ایکشن دیا جا رہا ہے، جس طرح سے اس جنگ کے حوالے سے سپورٹ کیا جا رہا ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ایران کو مزید تیش بھی دلا رہی ہیں اور ان کے مزید انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کے لیے مزید حملے ہو سکتے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ ایران کی جانب سے کیے جانے والے اب تک کے جو حملے ہیں اس میں آپ یہ سے 86واں حملہ جو ہے وہ ایران کر چکا ہے۔ ایران کا جو انڈر گراؤنڈ میزائل سٹیز ہیں ان کی تیاریاں کم از کم 20 سالہ جنگ کی انہوں نے کر رکھی ہیں۔ اتنی بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود موجود ہے ان کے پاس، تو پھر انڈر گراؤنڈ سٹیز ہیں یا انڈر گراؤنڈ انسٹالیشنز ہیں۔ عرب امارات کی تو ساری یہ آسمان کو چھوتی ہوئی بلڈنگز ہیں اور سارے کا سارا گراؤنڈ کے اوپر انفراسٹرکچر ہے، کوئی انڈر گراؤنڈ نہیں ہے۔ تو عرب امارات کو یہ دیکھنا بھی ہوگا اور اپنے معاملات کو بھی، شاید وہ یہ سمجھتا ہے کہ امریکہ اور دیگر ممالک اس کی حفاظت کے لیے آ جائیں گے، تو پہلے ہی جو آپ کو بتایا کہ انہوں نے جو ان کی ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں ان کو وارننگ دے رکھی ہے اور بڑی تعداد میں انخلا بھی شروع ہو رہا ہے، اور متحدہ عرب امارات اب شدید مسائل کا شکار ہونے کا اس نے فیصلہ کر لیا ہے۔ ناظرین جو بن زائد ہیں ان کو بڑا شوق ہے یہ عرب امارات جو ہے وہ خطے کی سب سے بڑی طاقت بنے، اور اس سلسلے میں انہوں نے کوشش بھی کی کہ سعودی عرب جو ہے وہ ایران کے خلاف میدان میں آئے، اور اس سلسلے میں ان کی تیل تنصیبات کے اوپر جو حملے ہوئے تھے وہ مراکش سے لیے ہوئے وہ ڈرون تھے جو کہ ایرانی شاہد ڈرونز کی کاپی لگتے تھے، اور ان کے ذریعے ہی جو سعودی عرب کی تیل تنصیبات ہیں ان کے اوپر اٹیکس کیے گئے تاکہ یہ ایران کے ساتھ سینگ پھنسائیں۔ لیکن پاکستان اور ترکی یہ قطر کو اور سعودی عرب کو سمجھاتے رہے، اور آج تک چونکہ اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہیں پاکستان اور سعودی عرب، تو آج تک ان معاملات کو کول ڈاؤن رکھنے میں اہم ترین کردار بھی ادا کیا پاکستان نے۔ اسی وجہ سے جنگ بندی کے حوالے سے بھی پاکستان کوشش کر رہا ہے، لیکن مخالفت کی گئی ہے عرب امارات کی جانب سے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر کیا ہوتا ہے۔ بظاہر ایرانی میزائل اس وقت عرب امارات کی بلند و بانگ بلڈنگز کو نشانہ بنانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔